आज पूरी दुनिया कोरोना वायरस जैसी महामारी से जूझ रही है। इसको लेकर के अपने देश में भी संपूर्ण लॉकडाउन है। लॉकडाउन का ये तीसरा दौर चल रहा है। इस समय लोग अपने अपने घरों पर महफूज हैं और लॉकडाउन का पालन कर रहे हैं। इस मुसीबत की घड़ी में भी कुछ ऐसे लोग हैं जो समाज को और देश को बांटने की कोशिशों में लगे हुए हैं। तमाम ऐसे भड़काऊ भाषण, भड़काऊ पोस्ट, भड़काऊ बयान सोशल मीडिया पर हर रोज़ वायरल हो रहे हैं। ऐसा ही एक बयान इन दिनों चर्चा में आया। जो बयान था किसी एक धर्म के ख़िलाफ़, धर्म के ऊपर टिप्पणी थी। वो बयान एक बरेली के एक तबके के आलिम हैं, हाशमी मियाँ जिनका नाम है। उनका एक वीडियो इन दिनों काफ़ी फेसबुक पर वायरल हो रहा है। इस वीडियो के आने के बाद में तमाम जो बुद्धिजीवी हैं उन्होंने काफ़ी नाराज़गी जाहिर की है इसके ऊपर, और तमाम शायरों ने इसके पे कड़ा रुख इख्तियार किया है। तमाम शायरों ने इस पर टिप्पणी की है और जिस चैनल ने इसको चलाया है उसको बाइकाट करने का भी ऐलान तमाम शायरों ने किया है। इस वक्त हम मौजूद हैं लखनऊ के एक नामचीन शायर रिजवान फारूकी साहब के पास। हम उनसे बात करेंगे कि किस तरह का बयान था और उनको किस तरह से इस पर एतराज़ है और वो क्या बात अपनी रखना चाहेंगे। रिजवान साहब, पहले तो रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद आपको और बहुत बहुत स्वागत आपका हमारे चैनल में। ये जो बयान आया है इसके ऊपर आपकी भी राय आई थी फेसबुक पर, आपने भी कड़ी शब्दों में इसकी निंदा की थी। तो ये किस तरह से आप इसको देख रहे हो और इससे कितना नुकसान समाज को होगा? देखिए, आलिम जो है, जब आलिम कोई गुफ्तगू करता है, वो किसी मसलक का हो, किसी समाज का हो, किसी धर्म का हो, तो दुनिया की निगाहें उसकी तरफ होती हैं। एक आम आदमी कोई बात कहे, शायर कहे, उसकी भी इतनी अहमियत नहीं होती है कि शायर ने कभी किसी वे में कोई गुफ्तगू कर दी, कह दी वाह वाह के लिए और चला गया। लेकिन जब आलिम कहे तो उसको हर लफ्ज़ को तौल लेना चाहिए। उसे ये नहीं देखना चाहिए कि चुटकी भर लोग तालियां बजा दें। जिस तरह मदारी अपना खेल दिखाता है, बंदर अपना नाच दिखाता है और लोग तालियां बजाते हैं, बल्कि आलिम का काम है इस्लाह करना। हाशमी मियाँ ने अफसोसनाक ख़बर यह है कि वो काम नहीं किया जो वो कर सकते थे। एक ज़माना था कि वो एक और तबके के ख़िलाफ़ बहुत बोलते थे, बहुत सरगर्म थे, लेकिन लखनऊ के सुन्नी भी कई हिस्सों में बटे हुए हैं। मैं जो सुन्नी कह रहा हूँ वो लोग समझ जाएंगे, वो उनको पाल नहीं पाए। नतीजा ये कि वो दूसरों के हाथ का खिलौना बन गए। वो खिलौना बनने वाले लोग जो होते हैं वो किसी के नहीं होते, वो अपने भी नहीं होते, दूसरों के भी नहीं होते। यही काम उन्होंने किया तबलीगी जमात को लेके। मैं तो हलफिया कह सकता हूँ कि तबलीगी जमात के लोगों से हमेशा ताल्लुक़ वैसा रहा जैसा कि उम्मत मुहम्मदिया से होना चाहिए। एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान से होना चाहिए। बरेलवियों से हमारा ताल्लुक़, खानकाहियों से हमारा ताल्लुक़ देवबंदियों से किसी तरह कम नहीं है। लेकिन मैं उस तरह का घटिया देवबंदी या घटिया बरेलवी या किसी भी मसलक का जो जिसे कहते हैं कट्टरवाद और सख्त मिजाज, वो मैं कभी नहीं रहा। हद है ये हाशमी मियाँ जिनका ज़िक्र आप कर रहे हैं, गाज़ी मिल्लत कचौचा शरीफ से इनका ताल्लुक़ है। हर वो जगह शरीफ कही जानी लगती है जहाँ अल्लाह के रसूल के मानने वाले यानी बुज़ुर्गान दीन हैं, जिनके बारे में कुरान ने कहा है कि यह अल्लाह कहता है कि ये हमारे दोस्त हैं, इनसे जंग करने का मतलब, इनके ख़िलाफ़ बोलने का मतलब हमसे जंग करना है। तो ज़ाहिर सी बात, कोई मुसलमान अल्लाह से जंग नहीं कर सकता है। लेकिन जब तक कि ये ज़िंदा हैं, हमारे सामने हैं, इनकी तमाम हरकत व सकनात हमें दिख रही हैं। नबी कभी अब नहीं आएंगे हमें, नबी आखिरुज़्ज़मा रसूल थे, लेकिन अल्लाह के वली आते रहेंगे। गाज़ी मिल्लत भी अगर अच्छे काम करें और लोगों दुनिया को वो काम सिखाएं जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी का मिशन था, तो ये भी वली बन के दुनिया से जा सकते हैं। अफसोसनाक ख़बर यह है कि इन्होंने जिस तरह से टारगेट किया, वो काम किया जो काम गैर मुस्लिम करते हैं, घटिया किस्म के हिंदू करते हैं। यानी आज तो एक बड़ा तबका हिंदुओं का है जो वो काम कर रहा है जो मुसलमान नहीं कर पा रहे हैं। यानी तबलीगी जमात के ख़िलाफ़ जो कुछ हुआ, जिस तरह उसको मीडिया ने गलत तस्वीर पेश की मुसलमानों की, और ये बताया कि ये जो वबा है, जो बीमारी है, जो अल्लाह की तरफ से होती है, एक अज़ाब की शक्ल में होती है, जिसको आज तक हमारे साइंटिस्ट पकड़ ही नहीं पाए कि इसका इलाज क्या है। ज़ाहिर सी बात है कि उसका इलाज हिंदुस्तान क्या दुनिया में कहीं नहीं हो पा रहा है। दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क जो अमेरिका है वो भी उसके इलाज में नाकाम है, और उनका कहना यह है कि हमारे यहाँ 2 से ढाई लाख लोग मर सकते हैं। और इंडिया जैसे मुल्क से, जिसकी ख़ुद वो मदद का दावा करते थे, ट्रम्प साहब, उन्होंने यहाँ से दवा मांगी। ये अलग बात कि वो उनके काम आई या नहीं आई। मौजू है गाज़ी मिल्लत साहब ने बड़ा नुकसान ये पहुँचाया कि वो जुमले
جو اغیار کہتے ہیں، دشمن کہتے ہیں، وہ ان کے منہ سے ادا ہوئے، تو یہ بہت بری بات ہے۔ انہیں چاہیے یہ تھا وہ کہتے کہ غلطی کسی سے ہو سکتی ہے، اور غلطی ہے بھی نہیں۔ جب آپ نے لاک ڈاؤن لگا دیا تو ہم بھی اپنے گھر میں قید ہو گئے، جو مسجد میں تھے وہ خانہ خدا میں قید ہو گئے، جو مندر میں تھے وہ مندر میں قید ہو گئے، جو گرجا گھر میں تھے وہ گرجا گھر میں قید ہو گئے۔ تو جن لوگوں نے حکومت کے حکم کا پالن کیا، آپ ان کو قیدی یا مجرم بتا رہے ہیں، تو یہ خود ہمارے حکومتوں کی مجرمانہ غفلت ہے۔ ان کی انہوں نے بڑے خراب شبدوں کا ایک طرح کہیں کہ انہوں نے آتنکوادی جیسے شبد کو استعمال کیا اپنی بھاشا میں، اپنے بیان میں، اور جس طرح سے سوشل میڈیا پر خبریں آئیں جماعت کو لے کر، ان تمام خبروں کا کھنڈن ہو چکا، پولیس نے خود کھنڈن کیا، اور اس کے بعد انہوں نے اپنے بیان میں ندوہ جیسی جو بڑا ایک ادارہ ہے، پوری دنیا میں مشہور ہے، پوری دنیا سے لوگ وہاں پڑھنے آتے ہیں، اس کو بھی اپنے ایک سی میں جوڑا اور اس کو بھی غلط طریقے سے پیش کیا میڈیا کے سامنے۔ اصل میں ہاشمی میاں نے جو کچھ کہا وہ آنکھیں بند کر کے کہا، وہی مسلک کا چشمہ لگا کے کہا۔ اگر وہ ایماندار یا مسلمان بن کے کہتے، ہم کہہ رہے ہندو ہی بن کے کہتے، اچھا ہندو بن کے کہتے، تو ایسا نہیں ہوتا۔ ہمارے دوست ہیں ہندو ہیں، سنجے مشرا شوق ہیں، اکثر لوگ کہتے ہیں کہ یار یہ پکے جن سنگی ہیں، ان سے ہوشیار رہا کیجیے، لال دھاگا باندھتے ہیں۔ ہم نے کہا ہمارے یہاں تو شیعہ بھی مانتے ہیں، یا یہ کہ جو مسلک بریلوی ہیں ان کے یہاں بھی اکثر قسم کے کلاوے یا دھاگے باندھے جاتے ہیں۔ ان دھاگوں سے کیا فرق پڑتا ہے؟ رنگوں سے کیا تعلق اسلام کا؟ آپ اللہ کے رسول نے ہرا رنگ بھی پسند کیا، وائٹ بھی پسند کیا، اور بلیک بھی پسند کیا۔ تو رنگ کی کوئی بہت زیادہ اسلام میں اہمیت نہیں ہے، بلکہ ورق کی اہمیت ہے۔ آپ کا اصل سوال جو تھا ہاشمی میاں کے متعلق، تو اگر وہ مسلمان بن کے بات کرتے تو ہمارے ایک شاعر نے کہا کہ نہ دیوبندی نہ کوئی بریلوی ہوں میں، نہ دیوبندی نہ کوئی بریلوی ہوں میں، میری شناخت یہی ہے محمدی ہوں میں۔ تو آج کے دور میں ہمیں محمدی بننا چاہیے۔ میں پچھلے 15 سال سے دادا میاں حضرت نبی رضا شاہ المعروف با دادا میاں کی مزار مبارک پہ نظامت کرتا ہوں۔ مجھے کوئی دیوبندی نہ آج تک روک سکا نہ کہہ سکا۔ میں وہاں پہ ایک صاحب بہت ہی پکے دیوبندی ہیں، ندوی ہیں، ان کا نام ہے ماں رئیس الشاکری ندوی، وہ وہاں گئے، بہت اچھا پڑھتے ہیں وہ۔ تو میں نے کہا غلط لوگوں نے مشہور کر رکھا ہے کہ دیوبندیوں کو اور ندویوں کو پڑھنا نہیں آتا کلام، آپ ان کو پڑھیے اور دیکھیے کہ یہ بریلویوں سے اچھے انداز سے کلام پڑھتے ہیں۔ تو لوگ محظوظ ہوئے، اور کئی سال تک وہاں کے سجادہ نشین نے مجھ سے پوچھا کہ وہ ندوی صاحب نہیں آئے۔ تو میں نے کہا وہ اب تیاری کر رہے ہیں یہاں آنے کی۔ ایک صاحب کو میں لے گیا تو انہوں نے باقاعدہ بوسہ لیا ان کے دست مبارک کا، تو انہوں نے کہا کہ حضرت آپ کو اس کی ضرورت نہیں تھی، آپ عالم دین ہیں۔ یعنی ایک عالم نے دوسرے عالم کی اہمیت کو، عزت کو سمجھا، اس لیے کہ دونوں عالم تھے۔ لیکن اگر بریلوی اور دیوبندی ہوتے تو شاید وہ خوش ہوتے اور کلپ بنا کے دنیا کو دکھاتے کہ دیکھو دیوبندی اور ندوی بھی ہمارے ہاتھ چوم رہا ہے یا بوسہ لے رہا ہے۔ تو میں نے کہا کہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، دونوں صحیح ہیں۔ یہ تو کہہ رہے ہیں کہ جائز ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو ضرورت نہیں ہے، لیکن ہمارے یہاں ایک شاعر نے کہا ہے کہ جس مال کے تاجر تھے وہی مال ندارت، محشر میں جو شیخ آئے تو اعمال ندارت، جس مال کے تاجر تھے وہی مال ندارت۔ تو ماچس لکھنوی کا یہی شعر صادق آتا ہے ہاشمی میاں پہ، غازی ملت پہ، اور ان جیسے جو بکاؤ مال ہیں جو کہیں بھی بک جاتے ہیں۔ انہوں نے وہ کام کیا توڑنے والا، جس کو اگر میڈیا چاہے تو بڑی خوبصورتی سے استعمال کر لے۔ اچھی بات یہ ہے کہ سماج میں یا میڈیا میں ان کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، سب جانتے ہیں کہ چند سکے پھینکیے دھنوں ناچیں گی، ان کو آپ پیسے دیجئے، بہترین تقریر کرتے ہیں، یہ کہیں بھی فساد کرا سکتے ہیں۔ قرآن نے کہا ہے ان اللہ لا یحب المفسدین، اللہ تعالیٰ روئے زمین پہ فساد برپا کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا، اور غازی ملت نے بدقسمتی سے یہی کام کیا ہے، اس لیے ان کے جتنی مذمت کی جائے، نندا کی جائے، ان پہ جو ہے ملامت کی جائے وہ کم ہے۔ یہ میرا پیغام ہے۔ ہمارے ساتھ لکھنؤ کے مشہور شاعر رضوان فاروقی صاحب بات کر رہے تھے۔ صاف طور پر انہوں نے کہا کہ جس طرح کے یہ بیانات انہوں نے دیا ہے، قاضی ملت جن کو کہا جاتا ہے، جو ایک بڑے عہدے پر ہیں اور ایک بڑے طبقے کے عالم ہیں اور بریلوی سے تعلق رکھتے ہیں، ان کا یہ بیان شرمناک ہے، اور اس پہ تمام لوگوں کے ساتھ یہ بھی اس کی مذمت کرتے ہیں اور کڑے شبدوں میں اس کی نندا کرتے ہیں۔ آگے اس طرح کے بیانات نہ آئیں، اس پہ روک لگنی چاہیے۔ وشیش سنواداتا زاہد علی کی رپورٹ، پریس میان نیوز، لکھنؤ۔